घोटकी कौमी शाहराह पर बारातियों की वैन ट्रॉलर से टकरा गई। हादसे में एक शख्स जाँ बहक और 20 से ज्यादा जख्मी हो गए। जख्मी होने वालों में खातून और बच्चे भी शामिल। मुतादिद की हालत तशवीशनाक। जख्मियों को सिविल अस्पताल घोटकी मुंतकिल कर दिया गया। कोकाड़ा में अकबर रोड पर कार की मोटरसाइकिल सवारों को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक हो गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। नाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। नारंग मंडी के नवाही इलाके में कत्ल की वारदात। 13 मुसल्लम मुल्जिमान ने राना नासिर राजपूत नामी शख्स को तशद्दुद के बाद फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने मकतूल की मुदय्यत के वालिद की मुदय्यत में मुकदमा दर्ज कर लिया। सियालकोट में थाना कैंट पुलिस की कार्रवाई। अपने ही सगे भाई को कत्ल करने वाला सफाक मुल्जिम गिरफ्तार। पुलिस ने आला कत्ल बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्जिम ने मामूली रंजिश पर फायरिंग करके अपने भाई सुमैर को कत्ल कर दिया था। और डेरा गाजी खान में सीवरेज के मसाइल में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। सीवरेज मसाइल के बायस शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के अफसरान फोटो सेशन तक महदूद होकर रह गए। शहरी सरापाए एहतजाज। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन का आगाज एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको अफसोसनाक खबर से आगाह करें कि घोटकी कौमी शाहराह पर बारातियों से भरी वैन ट्रॉलर से टकरा गई। हादसे में एक शख्स जाँ बहक और 20 से ज्यादा जख्मी हो गए। खातून और बच्चे भी इनमें शामिल हैं। मुतादिद की हालत तशवीशनाक है। जख्मियों को सिविल अस्पताल घोटकी मुंतकिल कर दिया गया। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। कोकाड़ा में अकबर रोड पर कार की मोटरसाइकिल सवारों को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक हो गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। नाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वालों में दोनों अफराद सगे भाई थे। आपको एक बार फिर अपडेट करें कि कोकाड़ा में अकबर रोड पर कार की मोटरसाइकिल सवारों को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक हो गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। नाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वाले दोनों अफराद सगे भाई थे। मुल्तान में शहरियों को धुंध और स्मोग में हादसा से बचाव के लिए रोड सेफ्टी व ट्रैफिक रूल्स बारे आगाही लेक्चर्स दिए गए। एसपी पेट्रोलिंग पुलिस जलील इमरान गजलजई का कहना था कि धुंध में हमेशा गाड़ियों के दरमियान मुनासिब फासला रखना चाहिए और सीट बेल्ट का इस्तेमाल लाजमी करें। आपको एक बार फिर अपडेट करें कि मुल्तान में शहरियों को धुंध और स्मोग में हादसा से बचाव के लिए रोड सेफ्टी व ट्रैफिक रूल्स बारे आगाही लेक्चर्स दिए गए। एसपी पेट्रोलिंग पुलिस जलील इमरान गजलजई ने का कहना था कि धुंध में हमेशा गाड़ियों के दरमियान मुनासिब फासला रखना चाहिए और सीट बेल्ट का इस्तेमाल करना चाहिए। नारंग मंडी के नवाही इलाके में कत्ल की वारदात। 13 मुसल्लह मुल्जिमान ने राना नासिर राजपूत नामी शख्स को तशद्दुद के बाद फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पुलिस ने मकतूल के वालिद की मुदय्यत में मुकदमा दर्ज कर लिया, मगर ताहाल मुल्जिमान को गिरफ्तार न किया जा सका। सियालकोट में थाना कैंट पुलिस की कार्रवाई। अपने ही सगे भाई को कत्ल करने वाला सफाक कातिल गिरफ्तार। पुलिस ने आला कत्ल बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। सियालकोट में 6 रोज कबल डालूवाली के रिहायशी मुल्जिम शहनाम ने मामूली रंजिश पर फायरिंग करके अपने भाई सुमैर को कत्ल कर दिया था और खुद फरार हो गया था। डीपीओ सियालकोट मोहम्मद फैसल कामरान ने कामयाब कार्रवाई पर पुलिस टीम को तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनाम देने का ऐलान किया।
توسا شریف انڈس ہائی وے پر حادثات میں کمی نہ آ سکی۔ نوا علاقے داؤ والی کے قریب کار اور موٹر سائیکل کے درمیان خوفناک حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں طفیل اختر کی اس رپورٹ میں۔ شریف انڈس ہائی وے پر حادثات میں کمی نہ آ سکی۔ تیز رفتاری نے 2 مزید نوجوانوں کی جان لے لی۔ توسا کے نوائی علاقے داؤ موڑ کے قریب موٹر سائیکل اور کار کے ٹکرانے سے 2 نوجوان جاں بحق ہو گئے۔ جہاں بحق ہونے والے کی شناخت محمد مزمل ولد محمد اشرف اور محمد حسنین ولد محمد ظفر کلاچی سکنہ دولت والا کار حادثے میں شہید ہو گئے۔ محمد مزمل اور محمد حسنین کا تعلق ماموں اور بھانجا کا تھا۔ دونوں نوجوانوں کی میت اس وقت بہوا ہسپتال میں منتقل کر دی گئی۔ کیمرہ مین کے ساتھ طفیل اختر، کوہ نور نیوز۔ شانگلہ کی تحصیل چک یسر کے دور افتادہ علاقے چاٹ میں 2 منزلہ گھر میں آتش زدگی سے ہر چیز خاکستر ہو گئی۔ متاثرہ خاندان معجزانہ طور پر محفوظ رہا۔ گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ کے شعلے نے 15 کمروں پر مشتمل 2 منزلہ عمارت کو خاکستر کر دیا۔ آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کریں کہ شانگلہ کی تحصیل چک یسر کے دور افتادہ علاقے چاٹ میں 2 منزلہ گھر میں آتش زدگی سے ہر چیز خاکستر ہو گئی۔ متاثرہ خاندان معجزانہ طور پر محفوظ رہا۔ گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ کے بے رحم شعلوں نے 15 کمروں پر مشتمل 2 منزلہ عمارت کو خاکستر کر دیا۔ قصور میں تھانہ اے ڈویژن پولیس کی کامیاب کارروائی۔ وارداتوں کے دوران شہریوں کو زخمی کرنے والے عدنان عرف دانی ڈکیت گینگ کے 2 کارندوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان کے قبضہ سے شہریوں سے چھینی گئی ہزاروں روپے نقدی، 2 موٹر سائیکلیں اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی سٹی یعقوب آوان کی سربراہی میں ایس ایچ او وحید عارف پر مشتمل ٹیم تشکیل دے دی گئی تھی۔ پولیس ٹیم نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور جدید ٹیکنالوجی کو بروئے کار لاتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان نے شہر میں 5 وارداتوں کا انکشاف کیا۔ ڈی پی او سید عمران کرامت بخاری نے اچھی کارکردگی پر تھانہ اے ڈویژن پولیس کو شاباش دی۔ پتوکی موٹر وے پولیس نے خطرناک ڈاکو گرفتار کر کے ناجائز اسلحہ اور مسروقہ مال برآمد کر لیا، جبکہ 3 ڈاکو بھاگنے میں کامیاب ہو گئے۔ گرفتار ڈاکو کے برآمد شدہ سامان کے ساتھ مقامی پولیس انسپیکٹر ایس ایچ او خورشید تھانہ صدر پتوکی کے حوالے کر دیا گیا۔ موٹر وے پولیس کے اعلیٰ افسران کی جانب سے دونوں افسران کو نقد انعام اور تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ عارف والا میں خواجہ سراؤں کے ساتھ ڈکیتی کی واردات۔ محلہ مظفر آباد کے رہائشی خواجہ سراؤں سے ملزمان نقد رقم، موبائل فون اور طلائی زیورات چھین کر فرار ہو گئے۔ خبر ہے عارف والا سے کہ عارف والا میں خواجہ سراؤں کے ساتھ ڈکیتی کی واردات۔ محلہ مظفر آباد کے رہائشی خواجہ سراؤں سے ملزمان نقد رقم، موبائل فون اور طلائی زیورات چھین کر فرار ہو گئے۔ اوکاڑا تھانہ صدر کی حدود میں خواتین کالج کے قریب ڈکیتی کی واردات۔ شہریوں نے ڈاکو کو پکڑ کر درگت پناہ ڈالی۔ بعد ازاں ملزم کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اوکاڑا تھانہ صدر کی حدود میں خواتین کالج کے قریب ڈکیتی کی واردات۔ شہریوں نے ڈاکو کو پکڑ کر خوب درگت پناہ ڈالی۔ بعد ازاں ملزم کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ حجرہ شاہ مقیم میں ظلم کی انتہا ہو گئی۔ دیوروں نے بیوہ بھاوی کو تشدد کر کے اپنے ہی گھر سے نکال دیا۔ قیمتی سامان اور طلائی زیورات بھی چھین لیے۔ پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں ہو گئی۔ محکمہ تعلیم کی سرکاری ملازمہ عائشہ نورین نامی بیوہ خاتون کو دیوروں نے اپنے ہی گھر سے تشدد کر کے نکال دیا۔ متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ ملزمان بااثر ہیں اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اعلیٰ حکام تحفظ اور انصاف فراہم کریں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ حجرہ شاہ مقیم میں ظلم کی انتہا ہو گئی۔ دیوروں نے بیوہ بھابی کو تشدد کر کے اپنے ہی گھر سے نکال دیا۔ قیمتی سامان اور طلائی زیورات بھی چھین لیے۔ پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں ہو گئی۔ محکمہ تعلیم کی سرکاری ملازمہ عائشہ نورین نامی بیوہ خاتون کو دیوروں نے اپنے ہی گھر سے تشدد کر کے نکال دیا۔ متاثرہ خاتون کا کہنا ہے کہ ملزمان بااثر ہیں اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اعلیٰ حکام تحفظ اور انصاف فراہم کریں۔ رحیم یار خان میں میونسپل کمیٹی کی جانب سے تجاوزات اور نادہندگان کے خلاف کارروائی۔ متعدد دکانیں سیل کر دیں۔
تجاوزات کو بھی کرا دیا گیا. مزید جانتے ہیں شاہد جاوید کی اس رپورٹ میں. آفیسر رانا محمود کی سربراہی میں میونسپل کمیٹی کی ٹیم نے نادہندگان کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے وائرلیس پل، بائی پاس روڈ، خانپور روڈ، امین گڑھ روڈ اور تھلی چوک میں مختلف کمرشل سینٹر پر کارروائی کرتے ہوئے انہیں سیل کر دیا گیا اور تجاوزات بھی گرا دی گئی. یہ آج کی جو کارروائیاں ہیں یہ ہو رہی ہیں انلیگل کنسٹرکشن جو ہو چکی ہے، جن کی فیسیں وغیرہ جمع نہیں کرائی پلاننگ کے حوالے سے، اس حوالے سے ہم نے جو ہے نا آج ایک آپریشن سٹارٹ کیا ہے. پیچھے بھی ہم نے کافی ساری شاپس وغیرہ سیل کی ہیں. ان کے کیسز وغیرہ آلریڈی ڈی پی ڈی سی سے منظور شدہ ہیں. ان لوگ کسی کو 2 مہینے ہو گئے، کسی کو 4 ماہ ہو گئے، انہوں نے اپنی فیسیں وغیرہ جمع نہیں کرائی. ان کو کافی سارے ہم نے پہلے نوٹس وغیرہ دیے ہیں لیکن یہ فیسیں جمع نہیں کرا رہی. تو پھر آج جو ہے نا ہم نے ان کو جو ہے نا وہ سیل کر دیا ہے تاکہ وہ آئیں اپنی فیسیں وغیرہ جمع کرائیں اور اپنے کاروبار شروع کریں. نقشہ پاس کرائے بغیر تعمیر کی جانے والی دکانوں کے مالکان کو بھی نوٹسز جاری کیے گئے ہیں. ان کے خلاف بھی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. ڈی پی ڈی سی سے جو اپروڈ کیسز ہیں اس کی فیسز جمع ہوں، اور جو نئی کنسٹرکشن، سب سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی عوام سے کہ جو نئی کنسٹرکشن شروع کرنے سے پہلے اپنی جو ہے اپروول میونسپل کمیٹی رحیم خان سے ضرور کروائیں. ان سے متعلق بھی ہم جو آلریڈی بن چکی ہیں اسی سلسلے میں ان کو برائے ملاحظہ کے نوٹسز جاری کرنے ہیں تاکہ وہ اپنے نقشہ پیش کریں. اگر نہیں پیش کر رہے تو پھر اس کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. تھلی چوک میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران میونسپل کمیٹی کی ٹیم کو مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑا. اس آپریشن میں میاں ریاض جتالہ، بلڈنگ انسپیکٹر زہیب، کلیم اللہ قادری، محمد رمضان، ایوب ظفر اور اہلکاروں نے حصہ لیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد جاوید، کوہ نور. کراچی میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کے حوالے سے اہم سیکیورٹی اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت ڈی جی رینجر میجر جنرل اظہر وقاص نے کی. مزید جانتے ہیں راجہ بلوچ کی اس رپورٹ میں. پاکستان رینجر سندھ میں ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل اظہر وقاص کی زیر صدارت شہر میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کے حوالے سے اہم سیکیورٹی اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر کراچی، ایڈیشنل آئی جی کراچی، ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ، ڈی آئی جی سی ٹی ڈی جوائنٹ ڈی جی آئی بی، ڈی آئی جی اسپیشل برانچ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ، سی آئی اے اور ٹریفک، پاکستان کرکٹ بورڈ کے سیکیورٹی اور اینٹی کرپشن کے عہدیداران، پولیس، رینجرز اور حساس اداروں کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی. اجلاس کے دوران انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کے سلسلے میں سیکیورٹی پلان کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. اجلاس میں کراچی میں موجودہ امن و امان کی صورتحال اور سیکیورٹی انتظامات کا اثر نو جائزہ لیا گیا، جبکہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان کراچی میں کھیلے جانے والے تیسرے ٹیسٹ میچ کے دوران سیکیورٹی کو فل پروف بنانے اور کسی بھی قسم کے سیکیورٹی خدشات سے نمٹنے کے لیے رینجرز، پولیس اور دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جانب سے مشترکہ لائحہ عمل منظور کیا گیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ بلوچ، کوہ نور نیوز، کراچی. او آئی سی اجلاس کے حوالے سے ترکیہ کے نمائندہ کا کہنا ہے کہ او آئی سی شروع سے ہی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انتہائی حساس رہی اور فریقین کے درمیان بات چیت کے ذریعے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کی حمایت کرتی رہی. ہم یہاں او آئی سی کے رابطہ گروپ کے طور پر آزاد کشمیر کا دورہ کرنے اور سرحد کنٹرول لائن کو عبور کرنے والے لوگوں سے بات چیت کرنے کے لیے موجود ہیں، اور انشاءاللہ ہم تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے آزاد کشمیر کے معززین سے بات چیت بھی کریں گے. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ او آئی سی اجلاس کے حوالے سے ترکی نمائندہ کا کہنا ہے کہ او آئی سی شروع ہی سے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انتہائی حساس رہی اور فریقین کے درمیان بات چیت کے ذریعے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کی حمایت کرتی رہی. ہم یہاں او آئی سی کے رابطہ گروپ کے طور پر آزاد کشمیر کا دورہ کرنے اور سرحد کنٹرول لائن کو عبور کرنے والے لوگوں سے بات چیت کرنے کے لیے موجود ہیں، اور انشاءاللہ ہم تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے آزاد کشمیر کے معززین سے بات چیت کریں گے. ڈیرہ غازی خان میں سیوریج کے مسائل میں دن بدن اضافہ ہونے لگا، جس کی وجہ سے شہری شدید مشکلات سے دوچار ہیں. میونسپل کارپوریشن کے افسران فوٹو سیشن کی حد تک محدود ہو کر رہ گئے. شہر کی مصروف ترین شاہراہ ریلوے روڈ سیوریج کے گندے پانی میں ڈوب گیا. ٹریفک، پولیس آفس، پولیس خدمت مرکز کے باہر سیوریج کا گندا پانی جمع ہو گیا. سرکاری دفاتر کے باہر سیوریج کا پانی جمع ہونے سے شہری شدید پریشان ہیں. آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ڈیرہ غازی خان میں سیوریج کے مسائل میں دن بدن اضافہ ہونے لگا، جس کی وجہ سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہیں. میونسپل کارپوریشن کے افسران فوٹو سیشن تک ہی محدود ہو کر رہ گئے ہیں. شہر کی مصروف ترین شاہراہ ریلوے روڈ سیوریج کے گندے پانی میں ڈوب گیا. ٹریفک، پولیس آفس اور پولیس خدمت مرکز کے باہر سیوریج کا گندا پانی جمع ہو گیا. سرکاری دفاتر کے باہر
सीवरेज का गंदा पानी जमा होने से शहरी शदीद परेशान हैं। टांग के ट्रैफिक चौक पर महसूद बिरादरी सरापाए एहतजाज बन गई। मजीद जानते हैं आदम खान कुंडी की रिपोर्ट में। टांग सिटी कश्मीर चौक पर जिला जनूबी वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले मसूद कौम के मशरानों का लैंडमाइन के खिलाफ एहतजाज हुआ। लैंडमाइन में दर्जनों औरतें, बच्चे माजूर और शहीद हो चुके हैं। पीर सलीम शाह का इस बारे में कहना था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो यहाँ ट्रैफिक पैड पे जो एहतजाज था, इसका अगराज व मकासद सिर्फ ये था कि वजीरिस्तान में जहाँ पाक फ़ौज के चौकियाँ वगैरह हुआ करती थी और जब पाक फ़ौज वहाँ से चली जाती, लेकिन वहाँ अपनी सिक्योरिटी के लिए उन्होंने इर्द गिर्द चौकियों में उन्होंने मैन लगाए थे और चूँकि उन पे काफ़ी वक्त गुजरा था, उनको भी मालूम नहीं थे कि यहाँ कहाँ कहाँ पे मैन लगी हुई है। तो इनका मकसद ये है कि आए दिन कोई जानवर आ जाता है, वो माजूर हो जाता है, मर जाता है, औरतें माजूर हुई है और कुछ दिन पहले यहाँ कोई मासूम बच्चे उनकी शहादत हुई है। तो इन लोगों का मुतालबा ये है कि बराए मेहरबानी आपके साथ तो आलात मौजूद हैं, उन आलात को इस्तेमाल करके इस इलाके को साफ और पाक कर दे ताकि आइंदा किसी जानी नुकसान का खदशा न हो। यही मुकर्रिरीन का कहना था कि हुकूमत लैंडमाइन का सद्देबाब करे ताकि आइंदा कोई नुकसान न हो। बन्नू में जाने खेल कबीले के अमायदीन का हंगामी जरगा हुआ, जिसमें बन्नू अमन धरने में जुलूस की सूरत में शिरकत करने का फैसला किया गया। मजीद जानते हैं फिदा मोहम्मद खान की रिपोर्ट में। जानी खेल मंडी में होने वाले जरगे में जानी खेल के मसाइल और कुछ रोज़ पहले होने वाले एहतजाजी मुजाहरे के नताइज और ज़िले इंतज़ामिया के रवैये पर तवील बहस हुई। जरगे में मुत्तफ़िक़ा फैसला किया गया कि सोमवार के दिन तमाम कबीले के लोग रैली की शक्ल में बन्नू अमन धरने में शिरकत करेंगे। जरगे के बाद मलक मवीज़ ने तफसीलात बताते हुए कहा कि सोमवार के दिन जानी खेल के अमायदीन और नौजवान जुलूस की शक्ल में बन्नू अमन धरने में शिरकत के लिए जाएंगे, जिसके लिए कल पूरे इलाके में ऐलानात किए जाएंगे और जानी खेल कबीले के लोग बन्नू अमन धरने में अपनी आवाज़ शामिल करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि ज़िले इंतज़ामिया की सुस्त रवि और गैर संजीदा रवैये ने जानी खेल कौम को परेशान कर दिया है और बन्नू अमन धरने के बाद आइंदा के लाइहा अमल के लिए एक और। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अब्दुल्ला खुरम न्याजी ने कहा कि सफाई के लिए सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के सपुर्द की जाने वाली 5 दही यूनियन काउंसिल्स के लिए 26 करोड़ रुपए लागत से मशीनरी खरीदी जाएगी। इस मकसद के लिए टेंडर्स भी जारी कर दिए गए हैं। मजीद जानते हैं मोहम्मद मुश्ताक भट्टी की रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अब्दुल्ला खुरम न्याजी ने उगोकी में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि मुस्तकबिल में डस्का, समड़ियाल और पसरूर में सफाई भी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के सुपुर्द करने के लिए मनसूबाबंदी की जा रही है। उन्होंने मजीद क्या कहा? सितंबर से लेकर अब तक पहली शिफ्ट एसडब्ल्यूएमसी की सुबह 3 बजे और सेकंड शिफ्ट 11 बजे के बाद शुरू होती है। कौंसल से हमने 26 अरब रुपए की मशीनरी ये 5 यूनियन कौंसल्स के लिए ले रहे हैं। टेंडर हो चुका है, अखबार इश्तिहार हो चुका है और आपको सिर्फ 3 से 3.5 हफ्ते तक इंतजार करना होगा। नई मशीनरी जो है आपके इस इलाके में अगोकी में मॉडल टाउन में आ जाएगी और वर्कर्स जो है उसकी हायरिंग स्टार्ट हो चुकी है। जो है आपका शहर साफ होता है, जिसका कंटोनमेंट साफ होता है, उसी मैर की सफाई। रावलपिंडी हाईवे डिवीजन अफसरान मुबैना तौर पर करोड़ों रुपए के ठेके मनपसंद ठेकेदारों को देकर दफ्तर बंद करके गायब हो गए। मजीद जानते हैं रावलपिंडी से आमिर अखलाक की रिपोर्ट में। हाईवे डिवीजन सर्कल रावलपिंडी अफसरान की करप्शन इंतहा को पहुंच गई। रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में शाहराहों के असर नो तामीर और मुरम्मत के हवाले से लगभग 30 करोड़ के ठेके अपने मन पसंदीदा ठेकेदारों को देकर दफ्तर बंद करके गायब हो गए। आपस में मौजूद कॉन्ट्रैक्टर का कहना था कि तो मेरा नाम सैयद चंद शाह है। सैयद चंद शाह SCS कालमी के नाम से मेरी कंपनी है। ठीक है, टेंडर लेने के लिए आऊँ, टेंडर डालना है। ठीक है, पता चलता है ये इधर से कैंसिल कर रहे हैं, मुझे ये पता चला है। आप पता नहीं कैंसिल कर रहे हैं ये नहीं कर रहे।
ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਓ ਆਪਣਾ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਕੈਬ ਦੇ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਵੀ ਚਾੜਾ ਦੇं डेट इन्होंने तमाम जी जी आज के लिए अनाउंस की हुई है अनाउंस जी जी आज DNIT हो चुकी है, कल की डेट में हो चुकी है DNIT। ये इतनी इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं है, लेकिन टेंडर लेने के लिए आए, देना चाहिए इनको अगर सब कुछ हो गया। हमने फीसें जमा कराई हैं पहले भी तकरीबन 2 दफ़ा, हमारी लाखों रुपए की फीस है चली गई है, अभी दोबारा हमने जमा कराई है तो वो भी मतलब है कि नहीं दे रहे, टेंडर नहीं जारी कर रहे, ना ही कोई नोटिस लगा रहे हैं कि अगर DNIT नहीं हुई तो नोटिस लगा दें, जबकि ये सब मिली भगत है, सब फ्रॉड है, गेम हो रही है। ठीक है, हर बार यही होता है, किसी खास कंट्रैक्टर का काम दे रहे हैं। कितनी स्कीमें थी जो इसमें पास हुई? 3। और क्या समझते हैं कि काफी अरसे से इसी तरह चल रहा है इसमें? काफ़ी अरसे से तो नहीं चल रहा, कुछ टर्नों में ऐसा हुआ है, बाकी अक्सर तो शफाफ हुए हैं। कमियाल चक, जलालदीन और भाटा चौक था अकबर चौक शाहराहों की तामीर और मरम्मत के लिए हमसे टेंडर लाखों रुपए फीसों समेत ले गए। आज टेंडर ओपन होने थे, लेकिन इंतजामिया की मिली भगत से मुल्क के दीगर शहरों से आए कंट्रैक्टर जलीलो ख्वार होकर रह गए हैं। कंट्रैक्टर ने कमिश्नर रावलपिंडी से वाक़े का नोटिस लेने समेत जुम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। कैमरामैन सज्जाद के साथ सैयद आमिर इखलाक। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही सरगोदा में अंडों की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगीं। मजीद जानते हैं सरदार महमूद डोगर की इस रिपोर्ट में। अंडे की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा हो गया है। शहर में दर्जन अंडे की कीमत 284 रुपए, जबकि देहातों में 300 से 320 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। शहरियों का कहना है कि गरीब आदमी अपने बच्चों को सर्दी से महफूज रखने के लिए अंडे का इस्तेमाल करवा लेता था, लेकिन अब तो एक अंडा भी खरीदना मुश्किल हो चुका है। यहाँ पर महंगाई इस वक्त सरगोदा में बहुत ज्यादा रूज पे जा रही है और गरीब आदमी जो तबका है वो बिल्कुल अपने कैटेगरी से लोग नीचे जा रहे हैं, क्योंकि अब आप खुद देख रहे हैं अंडे लेने हैं 284 रुपए के दर्जन अंडे मिले हैं और आप अंदाजा लगा लें कि कहाँ पहले 160 रुपए 170 रुपए था। सर्दी की लहर की वजह से इतनी महंगाई हो गई है तो गरीब आवाम कहाँ जाए। आप लोग प्लीज आवाम के साथ ताउन करें ताकि गरीब लोग भी अपने खाने पीने का गुजारा कर सकें। दुकानदारों का कहना है कि फार्मर अंडे देने वाली मुर्गी नहीं डाल रहा, जिसकी वजह से गोश्त और अंडे की कीमतें दिन ब दिन बढ़ रही हैं। नई पैदावार में जब मुर्गा चूचा नहीं डालेंगे तो जाहिर है अंडा नहीं होगा, जब अंडा नहीं होगा तो महंगाई बढ़ेगी। जिसके पास है जो स्टॉक किया पहले से, जिसने स्टॉक किया हुआ है वो दिन ब दिन अपनी मर्जी से रेट निकालता है। शहरियों का कहना है कि पहले ही जरूरियात जिंदगी की हर चीज महंगी होने की वजह से गरीब आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी हैं और अब रही सही कसर अंडों से निकाली जा रही है। हुकूमत इसका नोटिस ले और अंडों की कीमतों में कमी की जाए ताकि गरीब आदमी इस सर्दी के मौसम में अपने। तरंडा मोहम्मद पनाह के चक नंबर 63 के करीब 3R नहर में 80 फुट चौड़ा शुगाफ पड़ गया। शुगाफ पड़ने से सैकड़ों एकड़ पर गंदम, कमान और जानवर का चारा ज़ेर-ए-आब आ गया। पानी तेजी से आबादी में दाखिल होने लगा। आपको हम अपडेट कर रहे हैं कि तरंडा मोहम्मद पनाह चक नंबर 63 के करीब 3R नहर में 80 फुट चौड़ा शुगाफ पड़ गया। शुगाफ पड़ने से सैकड़ों एकड़ पर गंदम, कमांद और जानवरों का चारा ज़ेर-ए-आब आ गया। पानी तेजी से आबादी में दाखिल होने लगा। बहावलपुर में डिप्टी कमिश्नर जाहिद परवेज वड़ाइश ने मैंगो ऑर्चर्ड पार्क का मुआयना किया। उन्होंने पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी के मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की कि पार्क को आवाम के लिए फाल किया जाए। मजीद जानते हैं फजल जावेद खान की रिपोर्ट में। ने मैंगो ऑर्चर्ड पार्क का मुआयना किया। उन्होंने कहा कि पार्क्स एंड एग्रीकल्चर अथॉरिटी के मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की कि पार्क को आवाम के लिए फंक्शनल किया जाए। उन्होंने कहा कि पार्क में मौजूद पौधों की दुरुस्त अंदाज में तराश ग्रास घास की कटाई, वॉकिंग ट्रैक को पार्क की सफाई के अमूर जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि पार्क की खूबसूरती में इजाफा हो। उन्होंने कहा कि पार्क को खूबसूरत और दिलकश बनाने के लिए तमाम अमूर मुकर्रर मियाद में मुकम्मल किए जाए। डिप्टी कमिश्नर ने मैंगो चार्ट पार्क में कैंप नर्सरी के क्याम के लिए निस्ब किए गए ग्रीन शेड एरिया का भी मुआयना किया। उन्होंने कहा कि ग्रीन शेड के तमाम पोल्स पर रंग और रोगन किया जाए, ग्रीन मटीरियल निस्ब करके नर्सरी कैंप की जाए। उन्होंने कहा कि ग्रीन चार्ट पार्क के दाखिली रास्ते पर टफ टाइल निस्ब की जाए, इसकी तरफ घास और सदाबहार पौधे लगाए जाएं ताकि पार्क को खूबसूरती में इजाफा हो। उन्होंने कहा कि तमाम अमूर की अंजामदही में किसी किस्म की सुस्ती और गलफत न बरती जाए। कैमरामैन खुरम इस्ताद के साथ फजल जावेद खान। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। आपको बताएं कि हरिपुर में डिस्ट्रिक्ट बार वकला का सेंट्रल जेल का दौरा। इस मौके पर डिप्टी सुप्रीडेंट अख्तर हुसैन शाह ने कहा कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में वकला का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है। मजीद जानते हैं राशिद महमूद की इस रिपोर्ट में। डिप्टी सुप्रीडेंटेंट सेंट्रल जेल हरिपुर अख्तर हुसैन शाह ने कहा कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में वकला का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है। इंसाफ की फराहमी में वकला कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं, जिससे मुआशरे में इंसाफ का बोलबाला हो रहा है। नौजवान वकला का जेल में बंद कैदियों को फ्री लीगल एड की फराहमी के अज़म से जहाँ जेल से बोझ कम होगा, वहीं नौजवान वकला को सीखने के बेहतरीन मौके भी मैसर आएंगे। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने डिस्ट्रिक्ट बार हरिपुर के नौजवान वकला के सेंट्रल जेल हरिपुर के दौरे के दौरान किया। इस मौके पर असिस्टेंट सुप्रीडेंटेंट मुकद्दस खान जदून, सऊद अहमद खान, मोहसिन खान रजाक, एडवोकेट फाद हुसैन, एडवोकेट मदद खान, एडवोकेट इबाज खान, एडवोकेट शयान नदीम, एडवोकेट जवाद अहमद, एडवोकेट समेत दीगर भी मौजूद थे। वकला के वफ्द ने लगरखाने, जोइनाइल सेक्टर समेत जेल के मुख्तलिफ हिस्सों का भी दौरा किया और कैदियों को फराहम सहूलियात के हवाले से आगाही हासिल की। डिप्टी सुप्रीडेंटेंट अख्तर हुसैन शाह ने वफ्द को बताया कि जेल के अंदर कैदियों को मरवजा कवानीन के तहत सेहत, तालीम और खेलों की हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। हमारी कोशिश है कि जेल से बाहर जाने वाला हर कैदी मुआशरे का मुफीद शहरी बने और मुल्क और कौम की खिदमत करे। IG जेल खाना जात सादत हसन और सुप्रीडेंटेंट सेंट्रल जेल हरिपुर उमैर खान की काफियों से जेल के अंदर कैदियों को ज़हनी और जिस्मानी तफरीह के मौके फराहम करने के लिए मुख्तलिफ खेलों के मुकाबलों का भी इनेकाद किया जा रहा है। वकला की वफ्द ने जेल के अंदर कैदियों को फराहम सहूलियात और बेहतरीन इंतजामात पर जेल इंतजामिया को खराज तहसीन पेश। रेनाला खुर्द में सादतुल्लाह खान की इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की। RPO साहिवाल मिर्जा फारान बेग और ADIG मोहम्मद ज़ियाउल हक चौधरी ने बहस लगाए। RPO साहिवाल और मिर्जा फारान बेग और चौधरी ज़ियाउल हक ने प्रमोशन हासिल करने वाले सब इंस्पेक्टर SHO को इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की पाने पर बहस लगाया और मुबारकबाद दी। सादतुल्लाह खान बलोच 2001 में बतौर ASI भर्ती हुए थे। 2008 में सब इंस्पेक्टर के रैंक पर तरक्की मिली। बतौर तफ्तीशी ऑफिसर जिला अखाड़ा में मुतादिद थानों में SHO के फराइज भी सर अंजाम दिए। आपको अपडेट कर रहे हैं कि रेनाला खुर्द में सादतुल्लाह खान की इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की। RPO साहिवाल मिर्जा फारान बेग और ADIG मोहम्मद ज़ियाउल हक चौधरी ने बहस लगाए। RPO साहिवाल और मिर्जा फारान बेग चौधरी ज़ियाउल हक ने प्रमोशन हासिल करने वाले सब इंस्पेक्टर SHO को इंस्पेक्टर के ओहदे पर तरक्की पाने पर बहस लगाया और मुबारकबाद दी। सादुल्लाह खान बलोच 2001 में बतौर ASI भर्ती हुए। 2008 में सब इंस्पेक्टर के रैंक पर तरक्की मिली। बतौर तफ्तीशी ऑफिसर जिला अखाड़ा में मुतादिद थानों में SHO के फराइज सर अंजाम दिए। टंडुवाला यार में सूबाई वजीर वर्क्स एंड सर्विसेज सैयद ज़ियाउल्लाह अब्बास की क़यादत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से 55 में यौम तासीस के हवाले से जलसे का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िलाई क़यादत समेत कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद आरिफ आराई की रिपोर्ट में। टंडवाला यार में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से 55वें यौम तासीस के हवाले से सूबाई वजीर सैयद ज़िया अब्बास शाह की क़यादत में जलसा मुनक्किद किया गया, जिसमें ज़िला भर के कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर सूबाई वजीर सैयद ज़िया अब्बास शाह व दीगर मेहमानों ने यौम तासीस का केक काटा तो पिंडाल जिए भुट्टो के नारों से गूंज उठा। यौम तासीस के मौके पर सूबाई वजीर सैयद ज़िया अब्बास शाह का कहना था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आज पार्टी के दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ। उनके छोटी सी कॉल पे इतने सारे लोग जमा हुए हैं और जहाँ तक तरक्याती का सवाल है डेवलपमेंट स्कीम्स का, तो बहुत सारे काम तरक्याती अभी हो रहे हैं और कुछ वजूहात की वजह से, मेगा फ्लड की वजह से कुछ उसमें रुकावट आई थी। 3 से 4 महीने का जो ये पीरियड गुजरा है कि अकाउंट डिफ्रीज थे, तो फ्रीज थे, अभी डिफ्रीज हुए हैं, तो इंशाल्लाह आप देख लीजिए। इस मौके पर दूसरी ज़िले क़यादत के रहनुमाओं ने भी अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। जलसा गाह में कारकुनान बड़े पुरजोश थे और जगह जगह पार्टी तरानों पर रक्स करते हुए नजर आए। इस मौके पर जलसा गाह के अंदर और बाहर भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे और पुलिस की भारी नफरी SHO थाना ए सेक्शन आदम अबड़ो साहब की क़यादत में। वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।
عارف والا میں رانا ارادت شریف محمد ہادی زہدی شیخ ابرار اور امجد الوی کا دورہ اسد علی دلاور حسین ساجد علی اسلم ساجد علی خادم سمیت دیگر اہلیان علاقہ نے والہانہ استقبال کیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رضا زیدی کی رپورٹ میں. مقامی ایم این اے وفاقی پارلیمانی سیکرٹری انرجی پاور رانا ارادت شریف سابقہ چیئرمین سید محمد ہادی زیدی سیکرٹری مسلم لیگ نون عارف والا شیخ ابرار ایڈوکیٹ امجد الوی کے ہمراہ انصاری چوک پہنچے, جہاں پر علاقہ کی معروف شخصیت اسد علی دلاور حسین ساجد علی اسلم ساجد علی خادم سمیت دیگر اہلیان علاقہ نے والہانہ استقبال کیا. تمام مہمانوں کو انصاری چوک سے اندرون محلہ شمس آباد تک جلوس کی شکل میں لایا گیا. مسلم لیگی کارکنوں نے مہمانوں پر گل پاشی کی, نوجوانوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا. شیخ ابرار ایڈوکیٹ نے کہا, رانا زاہد حسین مرحوم کا فرزند رانا ارادت شریف آپ کے مسائل کے حل کی کوشش کرتا رہے گا. رانا ارادت شریف نے اپنے خطاب میں کہا, میں اپنے والد کے نقش قدم پر چلوں گا, اپنے والد کے رفقا سے رابطے رکھوں گا. عوام کے مسائل حل کرنا ہماری ذمہ داری ہے, جسے میں احسن طریقے سے نبھاؤں گا. جیسے کہ مجھے معلوم ہوا بجلی کی تاروں اور کھمبوں کا مسئلہ درپیش ہے, چند دنوں میں حل ہو جائے گا. اہلیان علاقہ نے رانا ارادت شریف سید محمد ہادی زیدی سمیت تمام خیرپور ناتھن شاہ میں سال 2023 کے صدر اور جنرل سیکرٹری کے عہدے پر انتخابات ہوئے. مزید جانتے ہیں اسلم شیخ کی اس رپورٹ میں. خیرپور ناتھن شاہ میں تعلقہ بار ایسوسی ایشن سال 2023 کے صدر اور جنرل سیکرٹری کے عہدے پر انتخابات ہوئے, جس میں صدارتی عہدے پر کے ڈیرو 25 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی اور جنرل سیکرٹری پر مختار کھوکھر 22 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے. الیکشن میں ٹوٹل 42 ووٹ کاسٹ ہوئے. انتخابات میں صدارتی عہدے پر حصہ لینے والے ایڈوکیٹ شوبان ملا اور کے ڈیرو کے بیچ میں کانٹے دار مقابلہ ہوا, جس میں شوبان ملا نے 17 ووٹ حاصل کیے جبکہ کے ڈیرو 25 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی. دوسری طرف جنرل سیکرٹری کے عہدے پر شاہد جمالی 20 ووٹ حاصل کیے. مختار کھوکھر نے 22 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد اسلم. ماتلی کا رہائشی ماہر مجسمہ معاشی مشکلات کا شکار رائمن راجہ ٹھاکر گزشتہ 40 سال سے اس فن سے وابستہ ہے. مزید جانتے ہیں راؤ شکیل کی اس رپورٹ میں. ماتلی کے غریب گھر سے تعلق رکھنے والا خداداد صلاحیتوں کا مالک مجسمہ ساز رائمل راجہ ٹھاکر معاشی بدحالی کا شکار قسمہ پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور. رائمل ٹھاکر نے بتایا کہ وہ 40 سال سے مجسمہ سازی کے شعبے سے منسلک ہے. اس نے پاکستانی ہیروز قائد اعظم رحمت اللہ علیہ اور فاطمہ جناح کا مجسمہ بنا کر اسکول کو دیا. ہندو دھرم سے تعلق رکھنے والے مورتیاں بھی بناتا ہے اور جنگلی جانور اور پرندوں کی دلفریب مجسمے بھی بنائے. یہ ہنر اس نے اپنے صاحبزادے کو بھی سکھایا اور کئی شاگرد بنائے. اس نے بھارت جا کر بھی مجسمہ سازی کی. مزید گفتگو کرتے ہوئے بتایا, راجہ ٹھاکر ہے, تقریباً 40 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں. سر میں نے کافی مورتیاں بھی بنائی ہے اور اس کے علاوہ شو پیس بڑے بڑے میں نے بنائے, تقریباً 4-5 فٹ کے شعر میں نے بنائے. سر میں نے پہلی مرتبہ تو اسکول کے لیے قائد اعظم میں نے بنایا تھا. امتحان تھا تو وہ لے گئے تھے اور وہ تعریف کی اور بولا تھا آپ کو انعام دوں گا, انعام بھی دیا. ماتلی سے باہر کے جو شہر دوسرے شہروں سے آپ کا کوئی آیا ہے؟ وہ سرمل سے آتے ہیں بنانے کے لیے, سارے ڈپلو ہے, مچھی ہے اور کراچی سے بھی آتے ہیں. پاکستان سے باہر آپ انڈیا بھی گئے ہو, آپ نے ادھر بھی کام وغیرہ کیا؟ ہاں میرا سپنا تھا, میں انڈیا میں گیا تھا, میرے کو شوق تھا اور فن میں دیکھا ہوں. کمائی کا ذریعہ ہے اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, ابھی یہی کام ہے میرا اور یہی شوق ہے میرا. کرایہ ابھی دکان کا 3000 روپیہ کرایہ ہے. یہ بھی کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ کرایہ میں کیسے دینا ہوگا. رائمل ٹھاکر نے کہا کہ اس مہنگائی کے دور میں اس کے پاس اپنے اہل خانہ کی کفالت کرنے اور اپنے بچوں کو تعلیم دینے تک کے وسائل موجود نہیں. اگر حکومت کی جانب سے اس کے ہنر کو پذیرائی ملے تو وہ اپنے ہنر کے ذریعے ملک کا نام روشن کر سکتا ہے اور باعزت روزی کما سکتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ جامپور میں ملک محمد رمضان کی جانب سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا.
جس میں پیر صاحبزادہ خواجہ محمد شعیب مہروی اہل چشت نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ محفل میں سینکڑوں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کر کے اپنے دلوں کو منور کر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا۔ محفل کے اختتام پر صاحبزادہ خواجہ محمد شعیب مہروی نے دعا کرائی۔ اس موقع پر لنگر کا بھی وسیع انتظام کیا گیا۔ صادق آباد میں سرسوں کی لہلہاتی سرسبز شاخوں نے سنہری بالیاں پہن لیں۔ سرسوں کے زرد پھولوں نے سرسوں کے کھیتوں کو دلکش نظاروں میں تبدیل کر دیا۔ مزید جانتے ہیں صادق آباد سے ہمارے نمائندے علی میرانی کی اس رپورٹ میں۔ صادق آباد کی زرخیز زمینیں مختلف فصلوں کی کاشت کے لیے موزوں تری ہیں۔ ایسی ہی ایک منافع بخش فصل سرسوں کی ہے جس کا شمار تیلدار اجناس میں ہوتا ہے۔ رواں سیزن میں تحصیل بھر میں تقریباً 5000 ایکڑ پر سرسوں کی فصل کاشت ہوئی۔ سرسوں کی فصل سے ایل کے ساتھ ساتھ جانوروں کا چارہ، کھل اور سردیوں کے سوگات ساگ حاصل کیا جاتا ہے۔ سرسوں کی فصل سے فی ایکڑ پیداوار 30 من کے قریب حاصل ہوتی ہے، جبکہ مارکیٹ میں سرسوں کی قیمت فی من 6000 زائد ہے۔ اس فصل پر خرچہ بہت کم آتا ہے، یہی وجہ ہے کہ کسان سرسوں کی فصل کو کاشت کرنے میں دلچسپی لیتے ہیں۔ سرسوں کی لہلہاتی فصل میں سبز اور پیلے رنگوں کا حسین امتزاج ایسے لگتا ہے جیسے کوسے خزاں کے رنگ میں زمین پر اتر آئے ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہیرو نیوز۔